सफ एक्सेल प्रेजेंट्स बयान रहमत पावर बाय डाल्टा ऑल पर्स लाइव बाय करशी। मैं हूं आपकी मेज़बान माया खान। कर रही थी आपका इंतजार। वक्त में जाने से पहले हमारे उलमा कराम भी यहाँ मौजूद हैं। रूसा भी बहुत सारी बातें सोच रही थी, क्योंकि आप जब एक महफिल में बैठकर बात करते हैं उस मौजू से रिलेटेड आपके जहन में आपकी सोचें भी आती हैं। इससे पहले कि मैं रूसा की तरफ भी किसी सवाल को लेकर जाऊँ, मैं जवाद भाई की तरफ और नूरी भाई की तरफ फिर एक सवाल करना चाहूँगी कि बेसिकली नूरी भाई बात कर रहे हैं आप लोग मुसलसल हुकूक की। रूसा का भी यही सवाल था। उन्होंने कहा मैं सवाल कर लेती हूँ कि जो पहली बीवी या दूसरी बीवी के जो हुकूक हैं, अगर उसको मुख्तसरन बयान किया जाए तो वो क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हुकूक के हवाले से जहाँ बात की गई तो देखिए कुछ वाजिबी हुकूक हैं, ठीक है, कुछ वो है जो मुरव्वत के दायरे में आ जाते हैं। मसलन मर्द पर वाजिब ये है कि वो नान, नफ़का, उसकी रिहाइश, एक लफ्ज़ लिखा है उलमा ने उसके लिविंग स्टैंडर्ड के मुताबिक, जो उसका स्टैंडर्ड उसके वालिदैन क्या था, जो जिस क्लास से वो आई थी, अगर उसको मेंटेन रखे, ये उस पर वाजिब है। अब एक सवाल जहन में आ सकता है, बिल्कुल आता है कि भाई अगर वो मिडिल क्लास थी, आपको अल्लाह ने अच्छा दिया है, तो क्या आप मिडिल के ऊपर फुल स्टॉप है? नहीं, फुल स्टॉप नहीं है। शरीयत ने फुल स्टॉप लगा के वाजिब की हद आपको बता दी। अब अगर आप उससे बढ़कर अपनी शरीर की हयात को अपने साथ चीज़ों में शामिल करना चाहें, शरीयत ने मना नहीं किया। ये तो क्या बीवी के हवाले से। बीवी पे क्या हुकूक वाजिब है? वो ये वाजिब है कि वो शौहर के हुकूक ज़ौजियत, शौहर से रिलेट काम काज, उसका खाना पीना, कपड़े, ये वाजिब है बीवी पर। इसमें घर के काम करना, घर के दीगर ऊपर नहीं है। लेकिन अब यहाँ जरा सोचिए, एक लम्हे के लिए अगर आप लड़का लड़की दोनों को सिर्फ वाजिब पे फुल स्टॉप लगा देंगे ना, तो जिंदगी बड़ी रूखी रूखी सी हो जाएगी। ठीक है, ये ड्रामा सीरियल मजे का नहीं रहेगा। फिर आप वो ये कहेगा मैं आपको सिर्फ खाना पीना दूंगा जो आपका है, वो ये कहेगी सिर्फ मैं आपका पकाऊंगी, आपके कपड़े, तो फुल स्टॉप रुक जाएगी, जिंदगी का पहिया चल नहीं पाएगा। तो कुछ मर्द आगे बढ़े अपने हुकूक से, कुछ औरत अपने आगे बढ़े। और देखा गया है घरों में होता है कि खवातीन पूरी फैमिली को टेक केयर कर रही होती है, उनके आने वाले मेहमानों को। इसी तरीके से मर्द को भी चाहिए कि कभी उसके नान नफाके से बढ़कर उसकी पसंद की कोई चीज बगैर कहे भी ला दे। जरूरी नहीं है कि वो फरमाइश करें तो ला के दे। इस तरह से अगर हुकूक से बढ़कर भी हम आगे अपना हिस्सा डालेंगे तो रिश्ता बेहतरीन चल सकता है। वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत बहुत प्यारी बात वाकई में। नूरी भाई, आप वहाँ पर आपकी बात कटी थी जहाँ पर आपने कहा कि औरत होते हुए आप सुन लेते हैं, आप जहाँ से कंटिन्यू करना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात ही चल रही थी कि एक शादीशुदा बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजर रही है, मियाँ बीवी बहुत खुश हैं, और फिर एक औरत को वो मर्द पसंद आ जाता है, और फिर वो औरत ताल्लुकात बढ़ाती है, और ताल्लुकात बढ़ाने की नीयत में फिर पहला घर ख़राब होता है। बिल्कुल ऐसे आदमी दूसरी औरत की तरफ रुझान ज़्यादा देता है और उसको नेगलेक्ट करता है। बच्चों की जो मामलात होते हैं उनसे दूर होना शुरू होता है। पहले ये सब लोग जा रहे होते हैं, अब यहाँ से रुझान हटता है, बीवी से बदकलामी शुरू हो जाती है। तो अब यहाँ शरीयत ये कहती है कि औरत जो है ना, ये जो अगर इसको पसंद था तो ये निकाह का पैगाम देती। अच्छा, ऐसा नहीं हो सकता कि आप जो है कि आप मामलात को आगे बढ़ाएं। कुरान ने कहा फन क्यों माताब लकुम निसा, और मर्दों से कहा अगर तुम्हें कोई औरत पसंद आ जाए तो तुम फौरन निकाह का पैगाम दे दो। सुभान अल्लाह। अच्छा, अब यहाँ एक सवाल होता है, क्या इस्लाम चाहता है कि 2 हो, 3 हो, 4 हो? नहीं, इस्लाम पहले ये था ज़माने जहालियत में कि 100 शादियाँ होती थी। इस्लाम ने रोका है, इस्लाम ने रोका है। इस तरह हम पढ़ते हैं ओल्ड टेस्टामेंट, न्यू टेस्टामेंट के अंदर कि सुलेमान 300 वाइफ्स एंड 700 कोकोबाइंस। बिल्कुल ऐसे ही, ठीक है ना, अकॉर्डिंग टू बाइबल। तो कुरान ने उसको रोक दिया, नहीं तुम 2 करो, 3 करो, बस लास्ट जब 4। लेकिन यहाँ अदल का मामला रखा। अब यहाँ रखा औरत के हवाले से। अगर औरत इस तरह करे तो जालिमीन में से। याद रखें, इन्नल्लाह ला युहिब्बुज़ ज़ालिमीन, अल्लाह ताला जुल्म करने वालों से मोहब्बत नहीं करता। आपकी सारी नेकियां बर्बाद हो जाएंगी। आपने किसी का घर बर्बाद किया, आपकी दुनिया भी बर्बाद होगी, आपकी आखिरत भी बर्बाद होगी। अल्लाह, क्योंकि आप जब आ रही होती तो आपके जहन में होता है जो स्टेटस इसका है, जो कपड़े ये पहनती है, जो लाइफ स्टाइल इसका है, जो गाड़ी इसकी है, बहुत और सेम मेरे पास है ना, ऐसा होना चाहिए। आप दीन के लिए नहीं कर रहे होते, आप दीनदारी के लिए नहीं कर रहे होते। ठीक है। और ये फिर हदीस जहन में रखिएगा कि जो शख्स किसी के माल के लिए शादी करता है, वो उस वक्त तक उसको मौत नहीं आती जब तक वो कल्लाश ना हो जाए, वो उसके पास मुफलिस ना हो जाए, वो गरीब व फ़कीर ना हो जाए। हजरत रिजवान भी कोई सवाल करना चाह रहे हैं आपसे। आता है कि जिस तरह मर्द जो है वो निकाह में रहते हुए दूसरा निकाह, तीसरा निकाह, चौथा निकाह कर सकता है, तो क्या औरत भी निकाह में होते हुए दूसरा निकाह, तीसरा निकाह? बहुत अच्छी बात है। वल मुहसिनातु मिनन निसाई औ मा मलकत, जो ये कुरान की आयत है, नस पढ़ रहा हूँ मैं। वल मुहसिनाति मिनन निसा, वो औरतें कि जो किसी के निकाह में वो किसी से निकाह नहीं कर सकती, ये कुरान की है। तो जहाँ नस आ जाए वहाँ अपनी अकल नहीं। तिल का हुदूदुल्लाह, एक बात याद रखिएगा कि एक ऐसी डायरेक्शंस अल्लाह ने बनाई है, इसके अंदर जायज़ है। इस हुदूद यानी बाउंड्रीज़ को है, जिसे कहते हैं रेड जो लाइन होती है, बिल्कुल ऐसा ही है, उसको है,
اس کو ہم کراس نہیں کر بالکل سکتے. ایسے تو یہ قرآن کی آیت ہے کہ عورتوں کی حالت والمحصنات من النساء, جو عورتیں شادی شدہ ہیں وہ نکاح کے دوران یا شادی کے دوران کسی سے نکاح نہیں کر سکتی. روسا اب کوئی سوال کرنا آپ کو؟ نہیں, میرے لیے تو سب سے زیادہ مجھے یہی Knowledgeful, ایز اے وائف میں کیا کیا چیزیں کی کمی ہے کیا نہیں ہے, کیونکہ اگین جس طرح باقی ساری انفارمیشن انٹرنیٹ پہ اسلام کو بھی لے کے بہت سی انفارمیشن صحیح ہے, بہت سی نہیں ہے, کچھ کنفرم نہیں ہوتا. تو میں نے بس اسی میں مجھے تھا کہ ایک منیمم اگر ایک شوہر دوسری شادی کرنا چاہ رہا ہے, اس کو شاید پہلی شادی میں کوئی کمی محسوس ہو رہی ہے, تو میڈیکلی تو مجھے نہیں پتا, لیکن پھر اخلاق سے کوئی نہ کوئی ایسی چیزیں نارملی, کیا آپ لوگ کے پاس بھی تو آتے ہوں گے نا لوگ پوچھنے کے لیے کہ مجھے دوسری شادی کرنی, تو ان کو کیا شکایت ہوتی ہے کہ پہلی بیوی ایسا کیا نہیں کر رہی جس کی وجہ سے ان کو دوسری شادی کرنی پڑی؟ وجہ آپ لوگ کبھی طلب کرتے ہیں کہ بھئی کیا وجہ بنی دوسری شادی کی یا تیسری شادی کی؟ اچھا, اس میں وجہ طلب کرنا ہمارا ڈومین نہیں ہے. نہیں, وہ کہتے ہیں کہ مولانا نکاح پڑھائی آپ کو لفافہ مل بس صحیح ہے. اس میں ہاں یہ ضرور ہے, بعض اوقات یہ مسائل ہوتے ہیں. دیکھیے اب چونکہ ایک سیریس بات ہو رہی ہے ہماری, تو ہمیں ضرور ہے بعض اوقات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت ہے کہ اگر پہلی زوجہ سے اولاد نہیں ہے, لیکن وہ یہ چاہ رہا ہے کہ میں اولاد کی غرض سے اگر کروں, تو اس کو ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پہلی شریک حیات کو اپنے سے الگ نہ کرے. ٹھیک ہے, جب وہ آپ کے دو غم کی ساتھی تھی, اگر اس معاملے میں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے معاملہ نہیں فرمایا, اس کو اپنے ساتھ رکھ کے وہی محبت دے. اور اگر اولاد کی غرض سے کر رہا ہے یا اگر اور کوئی معاملہ ہے, لیکن بات وہی آ جاتی ہے بیس جھوٹ پہ نہ بنائے, جھوٹ پہ نہ بنائے. نوری بھائی, جواد میں نے ایک بڑی پیاری بات ایک دفعہ کی تھی پروگرام میں کہ جب نکاح کر رہے تو ہمیں بلاتے ہیں, جب رشتہ پکا ہو رہا تھا تب نہیں بلاتے, طلاق ہو رہی تھی ہمیں بلا لیتے ہیں, جب رشتہ پکا ہوا تو وہ بھی تو ایک پروسیس ہے. اب آ جائیے تمام نشاندہی کرتے ہوئے نیگیٹیوٹی کی, اب آ جائیے پازیٹیو سینیریو پہ. سب سے بہترین احسن طریقہ کیسے ہے کہ آپ ایک اور ایک سے زائد بیگمات کو اپنی رکھ سکتے ہیں؟ دونوں مسکرا رہے, پاسبل ہی نہیں ہے نا. نہیں اصل میں, لیکن بیلنس دیکھیں, جب آپ لوگ بیلنس کی بات کرتے ہیں. اچھا, میں آپ کو پہلے اس سے پہلے میں آپ کو ایک مشہور واقعہ سناتا ہوں. میں نے ایک مرتبہ اپنی وائف سے کہا کہ بھائی میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں. اللہ اللہ, اب سنیے گا جواب. تو اس نے کہا کہ میں آپ کو بھی ایک واقعہ سناتی ہوں. اچھا. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے. کہنے کہ شاہ فیصل کے اندر ایک آدمی نے دوسری شادی کری اور پھر وہ 1 مہینے کے بعد غائب ہو گیا, اور اس کی وائف روزانہ کی بنیاد پہ لنگر کر رہی ہے, کھانے کبھی قورمہ آ رہا ہے کبھی کچھ آ رہا ہے. تو جب 1 مہینے کے بعد تحقیق معلوم چلی تو وہ جو گوشت بٹ رہا تھا وہ شور کا ہی تھا. میری وائف نے مجھے وہ سنایا. صحیح لطیفہ یہی بتا دیں, یہ حقیقت ہے, یہ حقیقت ہے, یہ حقیقت اللہ رحم کرے. باقی میں ہوا تھا جواد بھائی, اصل میں جواد کو میں کنفرم کروا رہا ہوں کہ. اور میری بھابھی جزاک اللہ خیر, اللہ تمہیں سلامت رکھے, کیا خوب واقعہ سنایا ہے نوری بھائی. اب آئیے آ جائیے احسن طریقے سے. جی احسن طریقے. دیکھیں اگر آپ کو باقی عورت پسند ہے, سب سے پہلی بات یہ کہ آپ پہلی والی کی حق تلفی نہیں کریں. جو اس کے رائٹس ہیں جس طرح آپ دیتے تھے اسی طرح دیتے رہیں گے. بالکل صحیح. یہ قرآن نے کہا تعدیل تمہیں ہر طریقے سے. اچھا ایسا نہیں ہے کہ آپ صرف مال دیں گے, آپ کو ٹائم بھی دینا ہوگا. ٹائم بھی تو دینا پڑے گا آپ کو. عورت میں ہی سمجھتا ہوں کہ اگر آپ اس سے اچھے اور آسان طریقے سے کلام کرتے ہیں, آپ اسے اور اس کا احترام کرتے ہیں, اس پہ اعتماد کرتے ہیں. میں ہی سمجھتا ہوں عورت 2 چیزیں چاہتی ہے آپ سے, ایک احترام چاہتی ہے اور آپ سے ایک اعتماد چاہتی ہے. آپ نے اس کا احترام اور اعتماد دونوں کو دیا, پھر تو آپ 3 بھی کر لیں تو کوئی مذائقہ نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ نے احترام اور اعتماد نہیں دیا, آپ جس طرح پہلے بات کرتے تھے ذہنی طور پہ, دیکھیں رشتوں کا معاملہ کیا ہوتا ہے, ذہن, روح, یہ جو معاملات ہوتے ہیں پھر جا کے رشتے کامیاب ہوتے ہیں. اگر آپ اس میں ناکام ہیں تو قرآن نے کہا تعولو, پھر آپ ظالمین میں سے ہیں. تیسرا یہ کہ آپ عدل نہ کرنے والے. چوتھا یہ کہ آپ اللہ کی بارگاہ میں کل قیامت میں ذلیل ہو کے کھڑے ہوں گے. اللہ اکبر. میں تو آپ کی ماشاءاللہ گفتگو آپ دونوں اتنی پیاری کرتے ہیں, پھر سوچوں بھابھی نے ایسا واقعہ کیوں سنایا بھائی کو. انہوں نے کہا بلی ابھی مار دو. سرف ایکسل پریزنٹس بیان رحمت پاورڈ بائی ڈالڈا آل پرپز لائف بوائے کرشی. میں ہوں آپ کی میزبان مایا خان. رہے گا ہمارے ساتھ براہ راست, ہم ابھی آپ کے ساتھ ہیں. واہ واہ.